दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे अफ्रीकी रहनुमा की जिसने अपनी सोच और मंसूबों से पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बर्किना फासो के नौजवान सदर इब्राहिम तरावरे की, जिसने अपने छोटे और गरीब समझे जाने वाले मुल्क को अगला दुबई बनाने का अज़म कर लिया है। ये कोई हाम नारा नहीं, बल्कि अमली मंसूबे हैं जो एक एक करके हकीकत का रूप धारते जा रहे हैं। इब्राहिम तरावरे ने इक़्तिदार संभालने के बाद सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर पर तवज्जो दी। उसने फैसला किया कि बर्किना फासो को सहरा और गुर्बत की पहचान से निकालकर जदीद टेक्नोलॉजी, शानदार इमारतों और बेमिसाल तरक्की का मरकज़ बनाया जाए। इस ख्वाब की तकमील के लिए सबसे बड़ा मंसूबा एक नई जदीद शहर है जिसे न्यू वागा कहा जा रहा है। यहाँ फलक बोस इमारतें होंगी जिनकी डिज़ाइनिंग मशरक़ वस्ता और यूरोप के बेहतरीन इंजीनियर्स के साथ मिलकर की जा रही है। इन इमारतों में लग्जरी होटल्स, कारोबारी दफातर और अपार्टमेंट्स होंगे ताकि दुनिया भर से आने वाले सरमायाकार और सयाह यहाँ रिहाइश इख्तियार कर सकें। इस शहर में जदीद मेट्रो सिस्टम और हाई स्पीड ट्रेन का जाल बिछाया जाएगा ताकि लोग चंद ही मिनटों में एक कोने से दूसरे कोने तक पहुँच सकें। ट्रैफिक का मसला ख़त्म करने के लिए ज़ेरे ज़मीन सुरंगें और ओवरहेड फ्लाईओवर्स बनाए जाएंगे। दोस्तों, यहाँ दुनिया की सबसे बड़ी ट्रेडिंग मार्केट भी कायम होगी, जहाँ अफ्रीका भर की कीमती मादनियात, सोना, कॉटन और ज़रूरी मसनूआत की आलमी सतह पर खरीदो फरोख्त होगी। यूं बर्किना फासो एक आलमी तिजारती हब में बदल जाएगा। इसके अलावा शहर में एक वर्ल्ड क्लास एयरपोर्ट बनाया जा रहा है जिसमें एक ही वक्त में दर्जनों बैनुल-अक़वामी फ़्लाइट्स लैंड कर सकेंगी। इस एयरपोर्ट को दुबई और दोहा की तर्ज पर डिज़ाइन किया जा रहा है ताकि ये सियाहत और बिजनेस दोनों के लिए मरकजी दरवाज़ा बन सके। तफरीह और सियाहत को भी खास अहमियत दी गई है। यहाँ मसनूई झीलें, बड़े पार्क्स और वाटर वर्ल्ड्स बनाए जा रहे हैं ताकि ये शहर सिर्फ काम करने की जगह ना हो बल्कि एक लाइफस्टाइल सेंटर भी बने। डेजर्ट गार्डन नामी एक मंसूबा तैयार है जिसमें सहराई रेत को हरियाली में बदलने के लिए लाखों दरख्त लगाए जाएंगे। तालीम और तहकीक को भी नज़रअंदाज नहीं किया गया। इस नए शहर में टेक्नोलॉजी सिटी कायम की जा रही है जहां आईटी कंपनीज, रिसर्च इंस्टीट्यूट्स और यूनिवर्सिटियां खोली जाएंगी। इब्राहिम तरावरे का विजन है कि बर्किना फासो के नौजवान यहां से जदीद टेक्नोलॉजी सीखकर दुनिया के बड़े मुल्कों से मुकाबला कर सकें। और सबसे हैरानकुन बात यह है कि पूरा ये शहर ग्रीन सिटी होगा, यानी तवानाई का ज्यादातर इन्हिसार सोलर पावर, विंड एनर्जी और माहौल दोस्त टेक्नोलॉजीज पर होगा। फ़ज़ाई आलूदगी कम करने के लिए इलेक्ट्रिक बसें और कारें चलाई जाएंगी ताकि ये शहर सिर्फ तरक्की याफ्ता नहीं बल्कि माहौल दोस्त भी हो। सोचें, अगर एक मुल्क जो कल तक गुर्बत और खाना जंगी की मिसाल समझा जाता था, आज इतने बड़े बड़े मंसूबे बना रहा है, तो आने वाले कल में इसका मकाम क्या होगा। इब्राहिम तरावरे ने हकीकत में बर्किना फासो को अगला दुबई बनाने के लिए कमर कस ली है। दोस्तों, इसके अलावा इब्राहिम तरावरे ने एक ऐसा मंसूबा शुरू किया है जिसने बर्किना फासो के सहराओं को जिंदगी देने का अज़म कर लिया है। ये मंसूबा है मसनूई दरिया और कैनाल सिस्टम का। आप जानते हैं कि बर्किना फासो एक ज़मीन बंद मुल्क है जिसके पास समंदर तक कोई बराह रास्त रसाई नहीं है। यहाँ के अवाम सदियों से बारिश पर इन्हिसार करते आए हैं, लेकिन बारिश कभी वक्त पर होती है और कभी बिल्कुल नहीं। यही वजह है कि कहत, भूख और गुर्बत इस खित्ते की पहचान बन गई है। इब्राहिम तरावरे ने फैसला किया कि जब तक पानी के मसले को हल नहीं किया जाएगा, उस वक्त तक तरक्की का ख्वाब अधूरा रहेगा। उसने इंजीनियर्स और माहिरीन के साथ मिलकर एक ऐसा मंसूबा बनाया है जिसमें मुल्क के नमाली और जनूबी हिस्सों को मसनूई दरिया के जरिए जोड़ा जाएगा। इस दरिया के साथ साथ हजारों किलोमीटर पर फैला हुआ कैनाल नेटवर्क तैयार किया जा रहा है। ये कैनाल्स खेतों तक पानी पहुंचाएंगे, सहराई इलाकों को जरखेज बनाएंगे और लाखों हेक्टेयर जमीन को खेती बाड़ी के काबिल बना देंगे। अंदाजा लगाएं कि जो जमीनें कभी बंजर और वीरान थीं, अब वो अनाज, कपास और सब्जियों की लहलहाती फसलों से भर जाएंगी। दोस्तों, इस मंसूबे का सबसे बड़ा कमाल ये है कि ये सिर्फ ज़राअत के लिए नहीं बल्कि तवानाई के लिए भी इस्तेमाल होगा। दरिया के किनारे छोटे हाइड्रो पावर डैम्स बनाए जाएंगे जो मुल्क को बिजली फराहम करेंगे। इस तरह बर्किना फासो को एक साथ दो फायदे मिलेंगे, खेतों को पानी और घरों को बिजली। यही वो विजन है जिसने तरावड़े को बाकी अफ्रीकी रहनुमाओं से अलग कर दिया है। अब जरा सोचें कि जब खेतों को पानी मिलेगा तो किसान खुशहाल होंगे, खुराक की पैदावार बढ़ेगी और मुल्क खुराक के लिए दूसरे मुल्कों पर इन्हिसार करने के बजाय बरामद करने वाला मुल्क बन जाएगा। बर्किना फासो के गांव-गांव में किसान नई जिंदगी पाएंगे, खेतों में मशीनरी आएगी, युवाओं को रोजगार मिलेगा और देहातों से शहरों की तरफ हिजरत रुकेगी। इसके अलावा इस मंसूबे में एक और ख़ास बात यह है कि पानी को ज़ख़ीरा करने के लिए मसनूई झीलें बनाई जा रही हैं। ये झीलें न सिर्फ फसलों को बचाएंगी बल्कि सियाहत का भी मरकज़ बनेंगी। यहाँ कश्ती रानी,
فش فارمنگ اور ریزورٹس بنائے جائیں گے۔ یوں برکینا فاسو کے لیے ایک اور آمدنی کا دروازہ کھلے گا۔ دوستو، ابراہیم تراورے کا کہنا ہے کہ پانی کو صرف کھیتی یا توانائی کے لیے استعمال کرنا کافی نہیں، بلکہ اسے معیشت کے پہیے کو تیز کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جائے۔ اس کے لیے وہ واٹر انڈسٹری زونز بنا رہا ہے۔ یہ وہ علاقے ہوں گے جہاں کپڑے کی فیکٹریاں، خوراک پروسیسنگ پلانٹس اور زرعی مصنوعات کو پیک کرنے والے کارخانے لگیں گے۔ پانی کی فراہمی کے ساتھ یہ فیکٹریاں آسانی سے چل سکیں گی اور مقامی مزدوروں کو ہزاروں نوکریاں ملیں گی۔ اب ذرا سوچیں کہ یہ کینال سسٹم صرف برکینا فاسو تک محدود نہیں رہے گا، بلکہ ہمسایہ ممالک کے ساتھ بھی جڑ جائے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ برکینا فاسو پورے مغربی افریقہ کا زرعی مرکز بن جائے گا۔ دنیا بھر کے سرمایہ کار یہاں آئیں گے، کھیت خریدیں گے، فیکٹریاں لگائیں گے، اور یوں ایک ایسا انقلاب برپا ہوگا جس کی مثال افریقہ کی تاریخ میں نہیں ملتی۔ اس منصوبے کا ایک اور اہم پہلو ماحولیات ہے۔ صحراؤں میں جب پانی پہنچے گا اور درخت اگیں گے تو درجہ حرارت میں کمی آئے گی، بارشیں بڑھیں گی اور ماحولیاتی نظام متوازن ہو جائے گا۔ یوں یہ منصوبہ صرف زراعت یا توانائی نہیں، بلکہ پورے خطے کے ماحول کو بچانے کا ذریعہ بنے گا۔ دوستو، اس کے علاوہ ابراہیم تراورے نے ایک اور منصوبہ بنایا ہے جو برکینا فاسو کے مستقبل کو بالکل نئی بلندیوں پر لے جائے گا۔ یہ منصوبہ ہے ایئرپورٹ سٹی کا، ایک ایسا عالمی ہوائی مرکز جو صرف ایک ایئرپورٹ نہیں بلکہ ایک پورا نیا معاشی ہب ہوگا۔ آپ سب نے دبئی کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ یا دوحہ کے حمد انٹرنیشنل کا نام ضرور سنا ہوگا، جنہوں نے اپنے ملکوں کو دنیا کے نقشے پر صرف سیاحت کے نہیں بلکہ عالمی تجارت کے مراکز کے طور پر بھی کھڑا کر دیا۔ ابراہیم تراورے چاہتا ہے کہ برکینا فاسو بھی اسی فہرست میں شامل ہو، اور اسی لیے اس نے ایئرپورٹ سٹی کا اعلان کیا۔ اس منصوبے کے تحت دارالحکومت کے قریب ایک الٹرا ماڈرن انٹرنیشنل ایئرپورٹ تعمیل کیا جا رہا ہے۔ یہ ایئرپورٹ ایک ہی وقت میں 100 سے زائد جہازوں کو لینڈ اور ٹیک آف کرنے کی صلاحیت رکھے گا۔ اس میں دنیا کے تجوّز ترین رن وے، ٹرمینلز اور کارگو سسٹم نصب کیے جائیں گے۔ مقصد یہ ہے کہ یورپ سے ایشیا اور مشرق وسطیٰ سے امریکہ جانے والی پروازیں یہاں رکیں، ایندھن بھریں اور ساتھ ساتھ برکینا فاسو کو ایک عالمی ٹرانزٹ ہب بنا دیں۔ اس سے نہ صرف ہوائی ٹکٹوں کی آمدنی بڑھے گی بلکہ لاکھوں مسافر سالانہ یہاں سے گزریں گے جو مقامی معیشت کو ایک نئے رنگ میں ڈھالیں گے۔ لیکن دوستو، یہ صرف ایک ایئرپورٹ نہیں ہوگا، بلکہ اس کے ارد گرد ایک مکمل ایویشن سٹی بسائی جا رہی ہے۔ یہاں لگژری ہوٹلز بنیں گے جہاں بزنس مین اور سیاح قیام کریں گے، بڑے بڑے شاپنگ مالز ہوں گے جہاں دنیا کی برانڈز آئیں گی، اور کانفرنس سینٹرز ہوں گے جہاں عالمی سطح کے ایونٹس منعقد ہوں گے۔ اس شہر کے اندر ایک فری ٹریڈ زون بھی ہوگا، جس کا مطلب یہ ہے کہ سرمایہ کار بغیر ٹیکس کے اپنی انڈسٹریز اور بزنس یہاں کھول سکیں گے۔ یوں یہ جگہ صرف ایک ایئرپورٹ نہیں بلکہ ایک منی دبئی ہوگی جہاں معیشت کے ہر دروازے کھلیں گے۔ ابراہیم تراورے کی سب سے بڑی توجہ اس ایئرپورٹ سٹی کے کارگو ہب پر ہے۔ برکینا فاسو سونے، کاٹن اور زرعی پیداوار کے لیے مشہور ہے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ ان اشیاء کو عالمی منڈی تک پہنچانے کے لیے یا تو لمبے زمینی راستے استعمال ہوتے تھے یا پھر مہنگے اور محدود ایئر کارگو سسٹم پر انحصار کرنا پڑتا تھا۔ اب یہ نیا کارگو ہب ایک گیم چینجر ہوگا۔ یہاں سے برکینا فاسو اور پورے مغربی افریقہ کی مصنوعات براہ راست یورپ، مشرق وسطیٰ اور امریکہ بھیجی جا سکیں گی۔ یوں برکینا فاسو صرف اپنی ضرورت پوری نہیں کرے گا بلکہ دوسرے ممالک کے لیے بھی تجارت کا دروازہ بنے گا۔ اس منصوبے کا ایک اور کمال یہ ہے کہ یہ مکمل طور پر گرین ٹیکنالوجی پر مبنی ہوگا۔ ایئرپورٹ کی چھتوں پر سولر پینل لگائے جائیں گے، ایندھن بچانے والی جدید فلائٹ ٹیکنالوجی استعمال ہوگی اور مسافروں کے لیے الیکٹرک شٹل بسیں چلائی جائیں گی۔ یوں یہ ایئرپورٹ سٹیز صرف ترقی کا نشان نہیں بلکہ ماحول دوست ترقی کی علامت ہوگی۔ ایئرپورٹ کے ساتھ ساتھ ٹیکنالوجی پارکس بھی بنائے جا رہے ہیں۔ یہاں ایویشن انڈسٹری سے جڑی کمپنیاں آئیں گی، جیسے کہ جہازوں کی مرمت کے کارخانے، پرزے بنانے والی فیکٹریاں اور IT ہبز۔ اس سے برکینا فاسو کی نوجوان انجینئرز اور ہنرمندوں کو ہزاروں نوکریاں ملیں گی۔ سوچیں، ایک ایسا ملک جو کل تک غربت کا شکار تھا، اب عالمی سطح پر ہائی ٹیک انڈسٹریز کا مرکز بننے جا رہا ہے۔ سیاحت کو بھی اس منصوبے میں خاص مقام دیا گیا ہے۔ ایئرپورٹ کے ارد گرد مصنوعی جھیلیں، تفریحی پارکس اور افریقن کلچرل ولیج بنایا جا رہا ہے تاکہ جو مسافر یہاں رکیں وہ افریقی تہذیب کا بھی مزہ لے سکیں۔ یہاں شاپنگ، کھانے پینے کے سینٹرز اور کھیلوں کے میدان بھی ہوں گے۔ اس طرح یہ جگہ صرف فلائٹس کے لیے نہیں بلکہ ایک مکمل لائف سٹائل سینٹر ہوگی۔ ناظرین،
اگر دبئی مشرق اور مغرب کو جوڑنے والا مرکز ہے تو ابراہیم تراورے کا خواب ہے کہ برکینا فاسو افریقہ کو باقی دنیا سے جوڑنے والا مرکز بنے۔ یہ ایئرپورٹ سٹی اس خواب کی پہلی اینٹ ہے۔ آنے والے برسوں میں جب یہ منصوبہ مکمل ہوگا تو برکینا فاسو صرف افریقہ کا نہیں بلکہ دنیا کا ایک نیا معاشی نقشہ تیار کرے گا۔